औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर कि हम ज़िलहज के महीने के बिल्कुल करीब हैं। हमारे रीजन में, एशियाई रीजन में, साउथ एशिया में या तो कल इंशाअल्लाह ताला मोस्ट प्रोबेबली पॉसिबिलिटीज़ हैं चाँद नज़र आने की, और यूरोपियन, अमेरिकन, कैनेडियन एरियाज़ के अंदर जो है वो चाँद आज नज़र आने के चांसेस हैं। हम एक बहुत मुबारक, अल्लाह को बहुत महबूब, अफजल तरीन महीने में दाखिल हो रहे हैं, तो क्यों ना हम 10 दिन के 10 काम रिपीटेशन कर लें और रिमाइंड कर लें। वो मेरे लिए भी रिमाइंडर हैं और आप लोगों के लिए भी, और कोशिश कीजिएगा कि इन कामों पर अमल कर लें और नियत कर लें इन कामों पे अमल करने की। अगर कुछ कमी बेशी हुई तो अल्लाह ताला नियत का अजर तो ज़रूर देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो सबसे पहला काम है कि जब ज़िलहिज का चाँद नज़र आए तो उसको पढ़कर जो चाँद देखने की दुआ होती है वो पढ़ी जाए, ठीक है। इसका तर्जुमा मैं आपको बताती हूँ। इसका तर्जुमा है कि ए अल्लाह, उसे तू हमारे ऊपर बरकत और ईमान और सलामती वाला महीना बना और इस्लाम के साथ इन अमाल की तौफीक अता फरमा कि जो तुझे पसंद हैं और जिनसे तू राजी है। ए चांद, तेरा रब और मेरा रब एक ही है। सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 504, और ये बहुत सारी हदीस की उसमें है, हसन हसैन में भी है और ये पाई जाती है, ठीक है। नंबर 2 काम है हमारा कि चांद नज़र आए तो हमें ज़िक्र, अस्कार, सुबहान अल्लाह, तकबीर, तहलील, तमहीद कहना है। तकबीर यानी अल्लाहु अकबर, अल्लाह की बड़ाई, तमहीद यानी अल्लाह की हम्द, और तहलील यानी कोई नहीं है माबूद सिवाय अल्लाह के, तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह। जब हम इसको अलग अलग भी, इसकी हमें जिक्र बहुत करना है, अपना सारा वक्त जिक्र में गुजारना है। और जितना जिक्र हम कुरान करीम में, आपको पता है कि नॉर्मल डेज के लिए भी है कि सुबह शाम मेरा जिक्र किया करो। सूरह अहज़ाब की आयत में है कि सुबह शाम मेरा जिक्र किया करो, और जिक्र से ज़बान, अहादीस मुबारका हैं कि अपनी ज़बान को ज़िक्र से तर रखा करो। सहाबा इकराम ने पूछा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, निजात किस में है? आपने फरमाया कि निजात अल्लाह के ज़िक्र में है। तो ये इन 10 दिनों में जो अल्लाह के महबूब तरीन ज़िक्र हैं वो हैं सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, जिसको हम इस तरह भी कह सकते हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। ये ख़ास तौर पर अशरा ज़िलहज्जा की तकबीर, तहलील, तमहीद है, और इनको तकबीर है, यह हमें ज़रूर पढ़ते रहना चाहिए। और ये एक ऐसी सुन्नत है जिस पर अब अमल नहीं होता। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी और सहाबा इकराम भी गलियों में, बाज़ारों में आवाज़ बुलंद तकबीरात बुलंद करते जाते थे, और जो जो उनके साथ या सामने खड़ा होता था तो इन तकबीरात को आवाज़ बुलंद कहा करता था। और ख़ास तौर पर अय्याम तशरीक जो 9 ज़िलहिज की सुबह से लेकर 13 ज़िलहिज के असर के वक्त तक जारी रहते हैं। इन औकात में तकबीरात पढ़ना बहुत अफजल है, और इस पूरे अशरे में, इन 10 डेज में, द बेस्ट 10 डेज ऑफ ऑन द अर्थ, ये वो बेस्ट 10 डेज हैं जो अल्लाह ताला को बहुत महबूब हैं। इनमें किया हुआ हर अमल, नेकियां तो सारा साल करते हैं, नमाज भी सारा साल पढ़ते हैं, सदका खैरात भी सारा साल करते हैं, लेकिन जिस तरह रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा, बहुत सबको उसकी अहमियत का अंदाज़ा है, उसकी कद्र व कीमत, कि लम्हा लम्हा अल्लाह ताला जो है वो दोज़ख की आग से लोगों को निजात दिलाते हैं, दुआएं मांगते हैं, माफ़ करते हैं, आफियत देते हैं, रहमत, मग़फ़िरत, बख्शिश। तो इसी तरीके से, लेकिन उसकी अहमियत का अंदाज़ा बहुत ज़्यादा है। ये एक आम
طور پر یہ ریسرچ بھی ہے، میری بھی، سب کی بھی، اور ہم سب کو بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ بچے کو پتہ ہے کہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ لیلۃ القدر جو ہے وہ تلاش کرنی ہے، اور مساجد میں بے انتہا اہتمام ہوتا ہے. کچھ چیزیں تو واقعی مسنون ہیں، کچھ غیر مسنون اعمال بھی کیے جاتے ہیں، لیکن عشرہ ذی الحجہ آج میں ریمائنڈر کروا رہی ہوں. بہت سب لوگوں کو یہ بات پتہ ہوگی، ماشاءاللہ بہترین عالم دین لوگ موجود ہیں، دین کا علم رکھنے والے مجھ سے بہت بہتر، لیکن آج میری بھی چھوٹی سی کوشش ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اس کا اجر دیں، جہاں تک میری آواز پہنچے کہ میں یہ بتا رہی ہوں کہ اللہ کے حکم سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال، مسنون اعمال سے اور احادیث سے، کہ عشرہ ذی الحجہ یہ وہ 10 دن ہیں اس زمین پر جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہیں اور افضل ہیں، اور ان میں کیے ہوئے اعمال سب سے زیادہ محبوب اور افضل ہیں. پہلا کام ہے چاند کو دیکھ کر دعا کرنا، دوسرا کام ہے دعا پڑھنے کے بعد تکبیرات کا آغاز کر دینا، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اور جو مسنون تکبیرات ہیں. اس کے ساتھ جو ہم کو تیسرا کام کرنا ہے وہ ہے چاند جب نظر آئے تو جن لوگوں کا ارادہ قربانی کرنے کا ہے، جنہوں نے ماشاءاللہ الحمدللہ جانور لے لیا ہے، جنہوں نے نیت کر لی ہے، وہ لوگ، ان لوگوں کے لیے مستحب ہے خاص طور پر کہ اپنے ناخن اور اپنے بال جو ہے وہ چاند دیکھنے سے قبل ترشوا لیں. یہ بہت اہم ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت وسیع کر دی ہے. جو لوگ قربانی کسی وجہ سے نہیں کر سکتے، کسی بھی وجہ سے اکنامکلی، تو وہ لوگ بھی اگر اپنے ناخن اور بال یہ سنت کا سوچ کر کہ ان ڈیز میں حج ہو رہا ہے، اور حاجی حجاج اکرام ماشاءاللہ خوش نصیب وہ بندے جو اس وقت اللہ تعالیٰ کے ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کے بہترین جو 5 پلرز ہیں دین کے، ان میں سے ایک رکن ادا کر رہے ہیں حج کا، تو ان کے ساتھ سب لوگوں کو اس کا ریوارڈ ملے گا کہ جو لوگ اپنے ناخن اور اپنے بال چاند دیکھنے سے پہلے کٹوا لیں گے اور چاند دیکھنے تک نہیں کٹوائیں، چاند دیکھنے کے بعد 9 ذی الحجہ تک نہیں کٹوائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اللہ تعالیٰ نے ریوارڈ اس کا دے دیا ہے، اور اس میں یہ مستحب ہے. اگر اتفاقاً کوئی اس کو کر لے تو اس کا گناہ نہیں ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پسندیدہ اعمال میں سے. نمبر 4 ہے 10 دن روزے. آپ کو پتہ ہے کہ ویسے ہی ہمیں ہفتے میں 2 دن روزے رکھنے چاہیے، پیر اور جمعرات کو، وائٹ ڈیز کے، ایام البید کے. تو ظاہر ہے اس عشرے میں منڈے اور تھرسڈے بھی آئے گا، اور روزے رکھنا جو ہے آپ کو پتہ ہے رمضان المبارک کے تو روزے فرض ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ روزے رکھنا بہت ہی اچھا عمل مانا جاتا ہے. تو اس 9 دنوں میں جس کو جتنی توفیق ہو، 9 دن کی توفیق ہو تو 9 دن کے رکھے ضرور، اس سے کم دن کی توفیق ہو تو سنت کے طور پر پیر اور جمعرات کا رکھ لے. اور عرفہ کا روزہ، اس کی خاص اہمیت ہے. کوشش کیجئے، نیت کیجئے، اگر کوئی عذر شرعی مانے نہ ہے، اگر کوئی عذر شرعی نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، تو عرفے کی روزے کی جو ہے وہ نیت کر لیں، اور اللہ تعالیٰ اس نیت کو قبول فرمائے، اور ہم سب کو عرفے کے دن کا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سیل لگا دی ہے، اور ایسی سیل ہے کہ جس کے لیے میں لوٹ مار سیل کے الفاظ نہیں استعمال کروں گی، رحمت و برکت کے سیل، بونسز، اجر و ثواب. اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہے، بندے عام طور پر اتنا ثواب حاصل نہیں کر سکتے. تو جو شخص عرفے کا روزہ رکھے گا، اس کو جو سال گزر رہا ہے اس کے تمام صغیرہ گناہ معاف ہوں گے، اور آنے والے سال کے بھی صغیرہ گناہ معاف ہوں گے. تو بہت بڑا اجر ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے سے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے سے. اللہ تعالیٰ کے وہ بندے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اور اس کے 2 اجر ہوتے ہیں، ایک گڈ ڈیڈز کا اور ایک مسنون اعمال کرنے کا، سنت پوری کرنے کا. تو ضرور روزے رکھنے کا اہتمام کیجیے گا انشاءاللہ. اللہ توفیق دے، اللہ کسی قسم کا عذر شرعی نہ دے. اس کے علاوہ 5 دن میں قرآن کریم سے بڑھ کر کیا ہے، اللہ کا کلام. کوشش کیجئے، ہمت کیجئے کہ ان 9 دنوں کے اندر ذی الحجہ کا چاند
बहुत पॉसिबिलिटीज हैं कल नजर आने की, साउथ एशियन, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह में नजर आने की, और सऊदी अरब और अमेरिका, कनाडा में तो आज ही इंशाल्लाह नजर आने की उम्मीद है। तो कुरान करीम पढ़ने की कोशिश कीजिए, निस्फ पारा हर नमाज के बाद पढ़ लीजिए, उसके बाद जो भी वक्त मिले। 10 दिन तो हैं, अगर हमको एग्जाम से पहले प्रिपरेशन लीव मिलती है तो कितनी तैयारी करते हैं, कहीं इंटरव्यू देने जाना होता है अच्छी जॉब के लिए तो कितनी तैयारी करते हैं। ये सब कुछ क्यों है? ये जन्नत में जाने के लिए है, जन्नत में जाने के रास्ते हैं, अल्लाह ने आसान कर दिए हैं, अल्लाह ताला ने हमें हाथों में दे दिए हैं। तो अब हमें क्या करना है? इनको वेस्ट नहीं करना है, इनको इनसे महरूम नहीं रहना है, इन सातों से, इन पलों से। ये गिन कर अशरा ज़ुल्हिज्जा के 10 दिन है, वो दिन जो अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब और अफजल है। इसके बाद जो काम है वो है ज्यादा चैरिटी करना, ज्यादा सदका देना। हम ज्यादा, अल्लाह ताला ने जिसको तौफीक दी है पूरे साल सदका देते हैं। सदका बलाओं को टालता है, सदका नागानी आफात आजमाइशों को टालता है, बीमारी को टालता है, बुरी मौत को टालता है, बरकत देता है, इससे लोगों की मदद होती है। लेकिन नियत करके कि ये अशरा ज़ुल्हज में मैं जितना सदका करता हूं उससे ज्यादा सदका करूंगा या करूंगी, ठीक है? अपने सदक़े को बढ़ा देना है। इसके बाद हमें अपने नेक अमाल को बढ़ा देना है, हमें अपनी नेकियों को बढ़ा देना है, हमें खिदमत खल्क को बढ़ा देना है, यानी अपने वालिदैन की और ज्यादा खिदमत करना। वैसे भी हम माशाल्लाह अल्लाह ताला ने जिन जिन को वालिदैन अता किए हुए हैं वो यकीनन उनकी जिस तरीके से मुमकिन होता है उनकी खिदमत करते हैं। लेकिन अगर आपके पास वालिदैन मौजूद हैं तो फिर आप उनको बार बार उनको ठंडा पानी दें, उनके पाँव दबाएं, उनको थोड़ा सा वक्त दें, उनसे प्यार भरी बात करें, उनको कोई अच्छा सा तोहफा जो उनके काम का हो, जो उनको अच्छा लगता हो, कोई खुशबू दें, कोई तस्वीर दें, अम्मा को कोई अच्छा सा दुपट्टा दें, अब अगर बाबा हैं, अब्बू हैं तो उनके लिए कोई अच्छी सी वॉच लेकर आएं, कोई परफ्यूम या जो चीज़ उनको पसंद हो। और अपने बहन भाइयों को ज़रूर याद करें, उनको कॉल्स करें, उनकी खैर खैरियत पूछें, उनसे हुस्न सलूक करें और सिला रहमी करें, अजीज़ व अकारिब, दोस्त, फ्रेंड सबकी खैर खैरियत पूछें। लेकिन नियत क्या हो कि मैं अशरा ज़ुल्हज में नेक काम कर रहा हूँ जो अल्लाह ताला को पसंद है, ख्वाह औरत हो, मर्द हो, बच्चे हों, जो भी माशाल्लाह समझदार बच्चे हैं आजकल के, जरूर इन दिनों से फायदा उठाएं। मोबाइल भी तो हर वक्त देखते रहते हैं। इन 10 दिनों में सेल फोन सिवाय जरूरी कामों के बाइकआउट, इन 10 दिनों में गैर जरूरी कॉल, नॉर्मल कॉल का बाइकआउट। क्योंकि हजरत अब्बास जो हैं सहाबा किराम कहा करते थे कि अशरा ज़ुल्हज जब शुरू होता था तो बहुत से सहाबा किराम जैसे गायब हो जाते थे, जैसे वो कहीं छुप जाया करते थे, क्योंकि वो इन लम्हात के एक एक लम्हे को खाली नहीं जाने देना चाहते थे। क्योंकि जब भी हम क्यों नहीं हम ज्यादा इबादत कर सकते, हम क्यों नहीं ज्यादा जिक्र कर सकते, हम क्यों नहीं कुरान करीम खत्म कर सकते, क्योंकि इन टाइमिंग्स में हम दूसरे काम कर रहे होते हैं। तो सिवाय जरूरी कामों के जहां जहां छुट्टी मिल सकती है, जहां जहां हमको वक्त मिल सकता है, हमें जरूर अल्लाह के जिक्र, सुबह शाम से ज्यादा अल्लाह का जिक्र, सुभान अल्लाह व बिहम्दि सुभान अल्लाहिल अज़ीम, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीसो, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के अस्कार में बहुत ज्यादा वक्त गुजारना है, ज्यादा से ज्यादा, मतलब कोशिश करना है कि 10 दिन तो हैं, आजकल तो पता ही नहीं चलता हफ्ता कैसे गुजरता है। इन 10 दिनों में महरूम नहीं रहना है, इनको मिस नहीं करना है, इनका एक एक लम्हे से जो कुछ मिल सकता है जिक्र करना है, नवाफिल ज्यादा कर देने हैं। एक काम हमें ये करना है कि हमें 4 के नवाफिल, अगर हम 2 पढ़ते थे तो 4 पढ़ेंगे, 6 पढ़ेंगे, हम इशराक के नवाफिल पढ़ेंगे, हम अव्वाबीन के नवाफिल पढ़ेंगे, हम एक्स्ट्रा नवाफिल पढ़ेंगे, हर नमाज के बाद अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, और सलाते हाजत के लिए कोई भी हमारी ज़रूरत होगी। और हमें क्या काम करना है, हमें दुआएं बढ़ा देनी है। हम रोज़ दुआएं करते हैं, हर नमाज के बाद दुआ करते हैं, कोई ज़रूरत पेश आती है, कोई हाजत पेश आती है, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं। लेकिन इस मुबारक अशरे में हमें बहुत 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 दुआएं करनी है, अपने लिए, अपने ईमान की सलामती के लिए, बेहतरीन ईमान के लिए, ईमान पर खात्मा बिल खैर के लिए, अपनी मग़फ़रत के लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपनी औलाद के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए,
اپنے سب جاننے والے رشتہ داروں کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے اور اپنے ملک کے لیے بہت دعائیں کرنی ہے، چونکہ دعا بھی ایک عبادت ہے، دعا عبادت کا مغز ہے، اور دعا جو ہے از دا ویپن آف دا مومن. تو ہمیں دعائیں بھی نہیں چھوڑنی ہے. تو ہمیں یہ سارے کام کرنے ہیں اس عشرے کے اندر جلدی جلدی، اور سارے کام ہمارے ریپیٹ ہو گئے. چاند دیکھنا ہے، چاند دیکھ کر ہمیں دعا پڑھنی ہے، تکبیرات پڑھنی ہے، اور چاند دیکھنے سے پہلے اپنے ناخن اور بال کٹوا لینے ہیں. عرفہ کا روزہ خاص طور پر رکھنا ہے، اور اگر 9 دن میں بھی روزے رکھ سکیں تو بہت اچھی بات ہے. قرآن کریم پڑھنے کی کوشش کرنی ہے، زیادہ سے زیادہ، ختم ہو جائے تو اچھی بات ہے. اور نوافل زیادہ سے زیادہ پڑھنے، ذکر کی کثرت کرنی ہے، نوافل کی تعداد بڑھانی ہے، دعا کرنی ہے، صدقہ و خیرات بڑھا دینا ہے، اور نیکی کے کام کرنے ہیں، اور کسی ضرورت مند کے پاس جا کر جو ہے وہ نیکیاں اس کے کام آنا ہے. اور یہ سب نیکیاں ہیں، بس جتنی نیکیاں ہیں، جتنے حسنات ہیں ان کو بڑھا دیجیے گا. مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ ویڈیوز اب جلدی جلدی آتی رہیں گی، کیونکہ میں روز چاہوں گی کہ یہ بھی میرے لیے ایک عبادت ہے. اللہ کا پیغام پہنچانا بھی عبادت ہے. چاہے 5 منٹ یا 10 منٹ یا 15 منٹ کوشش کروں گی کہ میں جو باتیں میں کر رہی ہوں وہ آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.